अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं पाए। मटन के पाए बनाएंगे। एक दफ़ा आपने इस तरह से पाए ट्राई ज़रूर करने हैं, ज़िंदगी भर आप इसी तरह से पाए बनाएंगे, ये मेरा दावा है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर हमने मटन के पाए लिए हैं, जिनको हमने इस तरह से 2 हिस्सों में काट लिया था और हमने मार्केट से ये साफ़ हुए ही पाए लिए हैं। अगर आपके पाए साफ़ ना हो तो फिर आप इन्हें जो चूल्हे की आग होती है उसके ऊपर इस तरह से जलाकर साफ़ कर सकते हैं इसकी स्किन को। कुछ लोग होते हैं जो इनकी स्किन ही उतरवा देते हैं, उसका फ़ायदा नहीं होता, बिल्कुल पूरी हड्डी भी रह जाती है। तो इस तरह से आप स्किन को आग पर साफ़ कर लें तो ये बेहतर ऑप्शन है। तो हमने मार्केट से इस तरह से ये देखें बिल्कुल पहले से ये साफ़ थे और बस हमने इनको लाया, अच्छे से धोया और तकरीबन 5 मिनट के लिए मैंने इसे सफ़ेद सिरके के अंदर इस तरह पानी डाल के रख दिया है। 1 चम्मच सफ़ेद सिरका डाला। कोई भी आप गोश्त की चीज़ बनाते हैं तो उसे जब आप सिरके के साथ धो लेते हैं तो उसकी 50% जो स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो बस अब हम इसे धो लेते हैं। तो ये देखिए हमने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है, एकदम ये ज़बरदस्त से साफ़ हो चुके हैं। तो बस अब हम इसे प्रेशर कुकर में बनाएंगे। अगर आप इसे हांडी में बनाते हैं तो तकरीबन 2 से ढाई घंटे आपको आराम से लग जाते हैं। प्रेशर कुकर के अंदर बनाएंगे तो आपको 35 से 40 मिनट लगेंगे। सबसे पहले हमने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डालना है। उसके बाद हमने कुछ खड़े मसाले ले लेने हैं, जिसमें हाफ़ टी स्पून सौंफ, 1 टीस्पून काली मिर्च, यहाँ पर आप साबुत काली मिर्चें भी ले सकते हैं 10 से 12 अदद। 2 से 3 अदद आपने पत्ते ले लेने हैं तेज़पात के। हाफ़ टी स्पून नमक का और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। 1 मोटी इलायची, 2 छोटी इलायची, 2 से 3 अदद लौंग और 2 छोटे छोटे हमने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, ये डालेंगे। एक बार आपने इस तरह से इसे मिक्स करना है। उसके बाद आपने इसके अंदर पाए ऐड कर देने हैं। पाए डालने के बाद 2 से 3 मिनट के लिए हमने अच्छे से भून लेना है। उसके बाद हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। पानी हमने इतना डालना है कि जो पाए हैं वो हमारे अंदर तक अच्छे से भीग जाएं। 1 अदद प्याज, कुछ लहसुन के जोए और कुछ अदरक के टुकड़े हमने इसके अंदर डाल देने हैं। और पानी आप इतना डालेंगे कि जो पाए हैं वो अंदर अच्छे से डूब जाए। तो बस अब हम प्रेशर कुकर को बंद करेंगे। 1 सीटी बजने के बाद आपने टाइम को काउंट करना है। 35 मिनट्स के लिए आपने इसका टाइम लगा लेना है। और मैं यहाँ पर इंस्टेंट कुकर यूज़ कर रही हूँ, तो इसमें मुझे बस जो बटन है वो क्लिक करना है पायों का, और जब मेरे पाए गल जाएंगे तो मुझे पता चल जाएगा कि मेरे पाए गल चुके हैं और मैं इसे खोल लूँगी। आप नॉर्मल प्रेशर कुकर यूज़ करते हैं तो उसमें आपने इसे 35 मिनट का टाइम लगा कर रख लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर हमने थोड़ा सा ऑयल डालना है और 1 अदद छोटे साइज़ का प्याज लेंगे, जिसको हमने फ्राई कर लेना है, यानी कि उसका हमने बरीता तैयार कर लेना है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा उसके अंदर प्याज डालेंगे। तो बस हमारा बरीता तैयार हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। 1 अदद बड़े साइज़ का प्याज लिया है, जिसको हमने इस तरह से चॉप कट कर लिया था, वो डालेंगे। तो जैसे ही प्याज हमारे लाइट ब्राउन सा कलर छोड़ देंगे तो हमने इसके अंदर 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट या फिर लहसुन अदरक क्रश किया हुआ डाल देना है। 1 से 2 मिनट आपने लहसुन अदरक को फ्राई कर लेना है, ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो अच्छे से ख़त्म हो जाए। उसके बाद हम स्पाइसेस डालेंगे, जिसमें 1 टीस्पून हमने लाल मिर्च का लिया है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 2 टीस्पून हमने कुटा हुआ सूखा धनिया लिया है और 1/4 टीस्पून नमक का लिया है, क्योंकि नमक हमने ऑलरेडी पहले भी डाला था। तो नमक और मिर्च आप हस्बे ज़ायका भी डाल सकते हैं। स्पाइसेस डालने के बाद 30 सेकंड्स के लिए आपने फ्राई करना है। उसके बाद हल्का सा पानी लगा दें ताकि जो मसाले हैं वो जल ना जाएं।
کے بعد ہم نے یہاں پر 1 ٹی اسپون ٹماٹر کا پیسٹ ڈالا ہے. یہ بالکل آپشنل ہے, آپ اسے اسکپ بھی کر سکتے ہیں. مسالے بھوننے کے بعد ہم نے 1/2 کپ پانی ڈالا ہے. یہ بالکل آپشنل ہے, آپ چاہیں تو پانی ڈالے بنا ہی یہاں پر جو پائے ہیں وہ ڈال سکتے ہیں, لیکن میں نے پانی تھوڑا سا اس لیے ڈالا ہے تاکہ جو اس کی گریوی بنے نا وہ بالکل اچھی بنے, اور بالکل بھی کوئی پیاز, لہسن, ادرک کچھ بھی ہمارے منہ میں نہیں آئے کھڑا کھڑا. یعنی کہ میں نے آلریڈی کرش کیا ہوا ڈالا ہے, لیکن میں اسے تھوڑا سا پانی کے اندر اور پکا لوں گی تاکہ یہ بالکل ایک فائن ہماری جو ہے گریوی تیار ہو. تو بس ہم نے 5 منٹ کے لیے اس کو پکانا ہے جب تک کہ یہ پانی جو ہے ڈرائی نہ ہو جائے. جی کیا زبردست سا مسالہ ہمارا تیار ہو چکا ہے, ایک دم پرفیکٹ, ہر چیز گھل چکی ہے. اب اس پوائنٹ پر ہم اس کے اندر جو پائے ہیں جو ہم نے کوکر کے اندر ابال لیے تھے وہ ڈالیں گے. تو پائے ہمارے اچھے سے ابل چکے ہیں, تقریباً انہیں 40 سے 50 منٹ لگے تھے. اس کے بعد ہم نے یہ دیکھیں کتنے اچھے سے یہ گل چکے ہیں. تو بس اب ہم اس کی یخنی الگ کر لیں گے, ایک چھنی کی مدد سے ہم نے چھان لینا ہے اور پایوں کو الگ کر لینا ہے. تو مسالہ ہمارا اچھے سے تیار ہو چکا ہے, اس کے اندر اب ہم پائے ڈالیں گے. ہم نے اس کی اچھے سے بنائی کر لینی ہے. ہم نے یہاں دہی ڈالتے وقت آنچ اس کی بند کر دی ہے. اب ہم دہی کو اچھے سے مکس کریں گے پہلے, اور پھر دوبارہ سے اس کی آنچ یعنی کہ فلیم آن کر دیں گے. تو جیسے ہی مسالے سے تیل الگ ہونے لگ جائے تو یہ پہچان ہوتی ہے کہ مسالہ ہمارا اچھے سے بھن چکا ہے. اس پوائنٹ پر ہم اس کے اندر پانی ڈالیں گے. یہاں پر ہم نے کوئی ایکسٹرا پانی نہیں ڈالنا, جو پایوں سے یخنی ہماری نکلی تھی وہی یخنی ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے. پایوں کے اندر پانی آپ یعنی کہ یخنی جو ہے وہ اپنی مرضی کے حساب سے ڈال سکتے ہیں, یعنی کہ کم یا زیادہ جس حساب سے آپ کو چاہیے ہو. اگر آپ کو پتلا پسند ہے تو آپ پانی یعنی کہ یخنی زیادہ ڈال لیجئے. اگر آپ کو گاڑھا پسند ہے تو آپ کم پانی ڈال لیں اور اسے تھوڑا زیادہ پکا لیں. تو ویسے جو پائے ہوتے ہیں ان میں پتلا شوربہ ہی اچھا لگتا ہے پایوں کے ساتھ. تو یہاں پر بس اب ہم اسے تقریباً 3 سے 4 منٹ مزید پکا لیں گے تاکہ جو ساری چیزیں ہیں وہ ایک ساتھ اچھے سے پک جائیں. تو یہاں پر پائے کو پکتے ہوئے تقریباً 5 منٹ ہو چکے ہیں. بس اب یہ زبردست سا ہمارا شوربہ تیار ہو چکا ہے. اس کے اوپر ہم کچھ دھنیا, تھوڑا سا گرم مسالہ پاؤڈر اور کچھ سلائسی ادرک اور سبز مرچوں کے ڈالیں گے. چینل پر نیو ہے تو ضرور سے چینل کو سبسکرائب کریں. ہماری ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کر دیں, لائک کر دیں اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور دیجیے گا. ساری چیزیں ڈالنے کے بعد 2 منٹ کا دم لگائیں گے تاکہ جو ادرک اور سبز مرچ اور مسالے کا فلیور ہے وہ بھی اچھے سے شوربے کے اندر آ جائے. تو جی سالن ہمارا زبردست تیار ہو چکا ہے. بس ابھی ہم آپ کو سرو کر کے دکھاتے ہیں کہ یہ کتنے سافٹ اور کتنے زبردست بنے ہیں. تو جی یہ دیکھیں, اوئے ہوئے کیا زبردست سالن بنا ہے. آپ پائے چیک کریں کہ یہ کس طرح سافٹ بنے. یہ دیکھیں جی, آپ اسے نان کے ساتھ سرو کریں, کلچوں کے ساتھ سرو کریں, پراٹھے کے ساتھ سرو کریں. یہ ہر چیز کے ساتھ آپ کو بہت زیادہ مزے کے لگیں گے. جی بہت زیادہ گرم ہے اس لیے میں نہیں کر رہی. یہ دیکھیں جی, دیکھا یہ کتنے اچھے گل گئے ہیں. کہ ریسیپی آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہو تو لائک کر دیں, شیئر کر دیں. چینل پر نیو ہے تو ضرور سے سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبایا کریں. اس سے ہماری جو نیکسٹ ریسیپیز ہوتی ہیں وہ آپ کو آسانی سے مل جائیں گی. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ خیر. ملتے ہیں ایک نئی ریسیپی کے ساتھ.